करोड़ों नहीं अरबों मिलेंगे। इन्ना आतईना कल कौसर, सिर्फ इतवार के दिन पढ़ना, एक दिन में मौजज़ा देखना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, इतवार के दिन मेरे भाइयों मेरी बहनों एक वजीफा पढ़ लें। खुदा की कसम दौलत रखने की जगह नहीं बचेगी। एक दिन के अंदर अंदर इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आप ये वो मुजर्रब वजीफा है कि पढ़ते ही इंशाअल्लाह आप लोगों की जो हाजत है, जो मुराद है, फौरी तौर पर वो हाजत भी आपकी पूरी होगी और वो मुराद भी आप लोगों की पूरी होगी। अपना दिल बिल्कुल छोटा मत करना, अल्लाह पाक की जात पर पूरा यकीन, पूरा भरोसा करते हुए ये छोटा सा वजीफा अपनी जिंदगी में एक मरतबा कर लो। इतवार के दिन जोहर की नमाज जिस वक्त पढ़ लो, कोशिश करना जाए नमाज पर बैठे बैठे ये एक तस्बीह, ये एक वजीफा जिस तरीके से बताऊंगा आपको उसी तरीके से पढ़ लेना है। आप लोग दुनिया के जिस कोने में, जिस मुल्क में हो, उस वक्त आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो, जब आपके मुल्क में, आपके शहर में जोहर की नमाज का वक्त हो, आप जोहर की नमाज अदा कर लो और जाए नमाज पर बैठे बैठे ये वजीफा पढ़ लो। अगर तो आप जोहर की नमाज के बाद फौरन वजीफा नहीं पढ़ सकते तो कुछ देर बाद भी आप लोग ये वजीफा पढ़ सकते हैं। अब मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफा कितने दिन पढ़ना है? यूं तो ये वजीफा एक दिन का अमल है, यानी इतवार के दिन जब आप जोहर की नमाज पढ़ो तो उसके बाद आपको ये वजीफा पढ़ लेना है। लेकिन कुछ मेरे भाई बहन अक्सर सवालात करते हैं कि हम रोजाना भी पढ़ सकते हैं, तो नहीं, रोजाना आप ये वजीफा नहीं पढ़ सकते। जिस दिन मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ उसी दिन ही पढ़ना है। इसका मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा। ये वजीफा आप लोग इतवार के दिन जोहर के बाद जब पढ़ेंगे, जैसे ही आप लोग जाए नमाज पर सलाम फेर लें, अत्तहियात में जिस तरह बैठते हैं वैसे ही बैठे बैठे आपको ये पढ़ना शुरू कर देना है। मेरी बहनें भी इस वजीफे को पढ़ें और मेरे भाई भी इस वजीफे को लाजमी पढ़ें। मेरे भाई अगर मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं वहां पर जाए नमाज पर बैठे बैठे ये वजीफा पढ़ लें, और अगर घर में पढ़ते हैं किसी वजह से तो नमाज के फौरन बाद कोशिश करें ये वजीफा पढ़ लें। खवातीन मर्द दोनों का तरीका एक ही जैसा है। इस तरीके से मेरे भाई बहन पढ़ेंगे और मेरी बहनें भी इस तरीके से पढ़ेंगी। आप पर जितना भी कर्जा हो, जितनी भी आपकी मुश्किलात हो, इंशाअल्लाह एक दिन का अमल करने से सारे मसाइल हल हो जाएंगे। जिस किसी को मैंने इस अमल का बताया, रातों रात उनकी जिंदगियों में दौलत आना शुरू हो गई। कुछ लोगों को तो ऐसा भी देखा है कि जोहर की नमाज के बाद का जो ये वजीफा है, इस वजीफे को मैंने जिस तरतीब से बताया, जोहर के बाद फौरन लोगों ने पढ़ लिया तो असर से पहले पहले उनको रिस्क और पैसों का बंदोबस्त हो गया। इतना तेज वजीफा है और जल्द असर करने वाला, गैबी तरीके से दौलत और पैसों को लाने वाला ये तेज तरीन वजीफा है। मतलब यहाँ वजीफा पड़ा वहां पर काम हो गया। नाज़रीन, इंसान पर जो मुसीबत आती है, चाहे जिस बीमारी की हो या जहनी और रूहानी अजियत की शक्ल में, चाहे कारोबारी परेशानी हो या खानदानी लड़ाई झगड़ों का दुख और सदमा हो, हर किस्म की मुसीबत इसके गुनाहों की वजह से आती है। इसलिए इससे निजात पाने के लिए फौरन सच्ची तौबा करते अल्लाह ताला से माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है और उसकी परेशानियों और मुसीबतों का अजाला करके उसे खुशहाल बना देता है। इंसान में गुनाहों और रज़ाइल की जानिब रग़बत का मेलान मौजूद है। इंसान में नफ्स हमारा हर लम्हा अपने गुनाहों में मुब्तला करने की कोशिश करता रहता है। जिसमें सलीमुल फित्र इंसान किसी गुनाह या गलत काम का इर्तिकाब करता है तो वो ये जान रहा होता है कि वो गलत काम या जुल्म व ज्यादती और फस्क व फुजूर कर रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके की मुखालफत कर रहा है और अल्लाह के फरामीन से बगावत करके उसकी कहरो गजब को दावत दे रहा है। यूं वो अपनी दुनिया और आखिरत दोनों को तबाह व बर्बाद करता है। लेकिन इसके साथ शैतान के वार, ख्वाहिशात का गलबा, गुनाहों की आर्जी लज्जत, दुनिया की चकाचौंध छोटी और खोखली इज्जत का नशा उनको गुनाह के इर्तिकाब की तरफ ले जाते हैं। गुनाह के इर्तिकाब के वक्त जब कभी इसका जमीर नदा देता है तो वो ये कहकर जमीर को खामोश करा देता है कि अभी बड़ी उम्र पड़ी है, मैं करीब तौबा कर लूंगा, और इसी तरह महूम उम्मीदों और नारवा ख्यालात से दिल को बहलावा दिए रखता है और गुनाहों की गहरी दलदल में धंसता चला जाता है। दर हकीकत गुनाह इंसान के हक में नहायत खतरनाक है। इससे दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाते हैं और गुनाह का असर जिस्म में जहर की तरह सरायत कर जाता है। आदम की जन्नत से निकलने और इबलीस के मलून होने की वजह भी यही गुनाहों की नहूसत थी। कौम नूह और आदे समूद को भी गुनाहों की पादाश में अजाब से दो चार किया गया। गुनाहों के बेशुमार बुरे असरात और नुकसानात हैं, जिनमें चंद दर्ज झेल हैं। इल्म नूर इलाही है और गुनाहों के इर्तिकाब की वजह से इंसान इल्म से महरूम हो जाता है। इमाम शाफी फरमाते हैं, मैंने अपने उस्ताद से कमजोर हाफिजा की शिकायत की तो आपने मुझे तर्क मासी की नसीहत फरमाई और आपने ये बताया कि इल्म एक नूर है और अल्लाह का नूर गुनाहगार को नहीं दिया जाता। गुनाहों का एक असर ये भी होता है कि इंसान की रोजी और रिस्क में तंगी आ जाती है। हसूल रिस्क और फराखी माश के लिए तर्क गुनाह से बेहतर कोई चीज नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो शख्स अल्लाह से डरता है और गुनाहों से बाज आ जाता है, अल्लाह उसके लिए मुश्किलात से निकलने का कोई रास्ता पैदा कर देगा और उसे ऐसे रास्ते से रिस्क देगा जिधर उसका गुमान भी न जाता हो। गुनाहगारों और अल्लाह के दरमियान दूरी
کمزوری ہو جاتی ہے اور دل کا سکون نہیں ملتا، اللہ کی عظمت کم ہو جاتی ہے، تبھی تو انسان گناہ کرتا ہے۔ اللہ کی محرومات کی اہمیت نہ رہی تو دل پر پردہ پڑ جاتا ہے اور مہر لگ جاتی ہے۔ جب انسان اللہ کو بھول جاتا ہے تو اللہ انہیں بھول جاتا ہے، انہیں برباد کر دیتا ہے، ذلت اور رسوائی ان کا مقدر ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں نے اللہ کے اوامر و احکام کو برباد کیا وہ اللہ کی عطاب کا نشانہ بنتے ہیں۔ اللہ بڑا بے نیاز ہے جبکہ بندہ ہر لمحے اس کا محتاج ہے، پھر وہ ان کے ذکر سے کیسے غافل رہ سکتا ہے؟ اور اگر غافل رہتا ہے تو اپنی جان پر خود ظلم کرتا ہے، کیونکہ اللہ تو اپنے بندے پر کبھی ظلم نہیں کرتا بلکہ لوگ اپنی جانوں پر خود ظلم کرتے ہیں۔ اس کا حال ایسا ہوتا ہے جیسے اس کے پاس تلوار تو موجود ہو مگر نیام میں زنگ آلود ہو، گناہوں سے دل زنگ آلود اور مفلوج ہو جاتا ہے۔ نفس ہمارا تو برائی کا حکم دیتا ہی ہے، وہ شہوات و خواہشات اور گناہوں سے قوی، دلیر اور درندہ صفت بن جاتا ہے، جبکہ نفس مطمئنہ تو مر چکتا ہے۔ ایسا شخص دنیا میں اور برزخ میں مر چکا اور آخرت میں بھی اس کے لیے کوئی چیز نہیں، اس کی اعضاء بھی اس سے غداری کرتے ہیں۔ اگر وہ اللہ کو یاد کرتا ہے تو دل ساتھ نہیں دیتا، زبان ذکر کرتی ہے تو دل غافل ہوتا ہے۔ یوں سمجھے کہ ایک بادشاہ کے پاس لشکر تو ہے، لیکن جب وہ اس لشکر سے دشمنی سے مدافعت کرنا چاہتا ہے تو شکست کھا جاتا ہے۔ ہر آدمی جانتا ہے کہ ہر اچھے یا برے عمل کا رد عمل ضرور ہوتا ہے۔ دنیا میں پیش آنے والے حالات پر سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والی چیز انسان کے اچھے یا برے اعمال ہیں، جن کا براہ راست تعلق اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور ناراضگی سے ہے۔ کسی واقعے اور حادثے کے طبی اسباب جنہیں ہم دیکھتے، سنتے اور محسوس کرتے ہیں وہ کسی اچھے یا برے واقعے کے لیے محض ظاہری سبب کے درجے میں ہیں۔ سادہ لوگ حوادث و آفات کو صرف طبی اور ظاہری اسباب سے جوڑتے اور پھر اسی اعتبار سے ان کو حوادث سے بچاؤ کی تدابیر کرتے ہیں۔ شرعی تعلیمات کی روشنی میں بحیثیت مسلمان ہمیں یہ اعتقاد رکھنا ضروری ہے کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم اور امر سے ہوتا ہے، جس کا عقل اور حواس خمسہ کے ذریعے ادراک کرنے سے ہم قاصر ہیں۔ وحی الہی اور انبیاء علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے جزا و سزا کا جو نظام سمجھایا ہے وہ ہمیں اس غیبی نظام کے بارے میں آگاہ کرتا ہے، وہ یہ کہ کسی بھی واقعے اور حادثے کا اصل اور حقیقی سبب اللہ تعالیٰ کی رضامندی اور ناراضگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حالات کو خواہ اچھے ہوں یا برے انسانی اعمال سے جوڑا اور وابستہ فرمایا ہے، چنانچہ انسان کے نیک و بد اعمال کی نوعیت کے اعتبار سے احوال مرتب ہوتے ہیں۔ صحت و مرض، نفع و نقصان، کامیابی و ناکامی، خوشی و غمی، بارش و خشک سالی، مہنگائی و وارزائی، بد امنی و دہشت گردی، وبائی امراض، زلزلہ، طوفان، سیلاب وغیرہ، یہ سب ہمارے نیک و بد اعمال کا ہی نتیجہ ہوتے ہیں۔ بالفاظ دیگر ان سب احوال کے ظاہری اسباب کچھ بھی ہوں مگر حقیقی اسباب ہمارے نیک و بد اعمال ہوتے ہیں۔ اس طرح کے خوفناک اور عبرت انگیز واقعات خواہ انفرادی ہوں یا اجتماعی دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے الارم اور تنبیہ ہوتے ہیں تاکہ انسان اپنے اعمال کا محاسبہ کرے اور کوئی تنبیہ اس کے غفلت و شعار دل کو جنبش دینے میں کامیاب ہو جائے۔ جب بھی میں کہتا ہوں اے اللہ میرا حال دیکھ، حکم ہوتا ہے اپنا نامہ اعمال دیکھ۔ دنیا میں پیش آمدہ اچھے یا برے واقعات سے حاصل ہونے والا انسانی تجربہ بھی اسی پر شاہد ہے کہ ہمارے سارے لوگ اور قوموں پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے دنیا میں ہی مختلف قسم کے عذاب آئے ہیں۔ مثلاً کوئی مسخ کیا گیا، کوئی زمین میں دھسایا گیا، کوئی دریا میں غرق کیا گیا، کوئی طوفان کی نظر ہوا، اور ان تباہ شدہ اقوام کی بستیوں کے کھنڈرات آج بھی اس حقیقت پر دال ہیں کہ نافرمانی سبب پریشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں اعمال کی حسب نوعیت تاثیرات کو جیسی کرنی ویسی بھرنی کے بے مصداق مختلف پہلوؤں اور طریقوں سے بیان فرمایا ہے۔ امت کو بد عملیوں کے برے نتائج سے آگاہ فرما کر اعمال کی اصلاح کا حکم دیا ہے۔ چنانچہ یہ مضمون قرآن کریم کی 10ویں آیات اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سینکڑوں احادیث سے صراحتاً ثابت ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ: جو کوئی نیک کام کرے گا خواہ مرد ہو یا عورت بشرط یہ کہ صاحب ایمان ہو تو ہم اسے پاکیزہ یعنی عمدہ زندگی دیں گے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ نیکی پرسکون زندگی کا سبب ہے۔ چنانچہ دو چیزوں ایمان اور اعمال صالحہ کے موجود ہونے پر اللہ تعالیٰ نے حلیوہ طبیہ یعنی پر لطف اور پرسکون زندگی عطا فرمانے کا وعدہ کیا ہے۔ عام آدمی بھی یہ آیت پڑھ کر یہ نتیجہ نکال سکتا ہے کہ ایمان اور اعمال صالحہ نہ ہو یا کوئی ایک نہ ہو تو حلیوہ طیبہ یعنی پرسکون زندگی نصیب نہ ہوگی بلکہ پریشان زندگی نصیب ہوگی۔
इसलिए हमें चाहिए कि अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए रास्तों पर चले और अपने अमाल दुरुस्त करें ताकि हमारी जिंदगी के तमाम मसाइल हल हो सके। इस वजीफे को मेरे भाइयों मेरी बहनों मैं आपको अपनी तरफ से नहीं बता रहा, इस वजीफे को मैंने खुद अपनी जिंदगी में जोहर के बाद मैं रोजाना जब भी जोहर की नमाज पढ़ता हूँ तो ये वजीफा पढ़ता हूँ। ये वो वजीफा है कि इस वजीफे को पढ़ते ही आपकी कोई ऐसी हाजत है, कोई ऐसी मुराद है जो पूरी नहीं हो सकी, कोई ऐसी ख्वाहिश है, कोई ऐसी बड़ी मुराद है, आप चाहते हैं कि मिसाल के तौर पर जाती मकान चाहिए है, मिसाल के तौर पर आप चाहते हैं कि कोई बड़ी रकम आपको मिल जाए, तो आपकी कोई बड़ी से बड़ी हाजत मुराद होगी, ये वजीफा पढ़ते ही फौरन पूरी हो जाएगी। जो तंग दस्ती की वजह से मुश्किलात का शिकार होते हैं वो अपनी तंग दस्ती के लिए मुख्तलिफ रास्ते भी इख्तियार करते हैं। वो कभी किसी से तावीज मांगते हैं और कभी किसी आलम के पास जाते हैं, मगर ऐसे आमाल दुरुस्त नहीं करते। उनकी अपनी गलतियां ही होती हैं, कोताहियां ही होती हैं जो उनका रिज्क कम करने का बाइस बनती हैं और वो इन मुश्किलात के शिकार रहते हैं। तो आज हम आपको ऐसी चीजों के बारे में बताने वाले हैं कि वो कौन सी आम गलतियां हैं जो हमारे रिज्क में मुश्किलात पैदा कर देती हैं और अल्लाह ताला हमारा रिज्क तंग कर देता है। आपको हदीस मुबारक की रोशनी में बताएंगे कि किस वजह से अल्लाह ताला इंसान का रिज्क कम कर देता है। इसके बाद किसी किस्म के टोटके, किसी किस्म के तावीज नहीं लेने पड़ेंगे। हाँ, वज़ाइफ जरूर करने होंगे जो आपके लिए आसानी पैदा करेंगे, जितने चाहे कर सकते हैं। अल्लाह ताला का नाम लो, अल्लाह ताला से मांगते रहें तो बेशुमार नेमतें अल्लाह पाक आपको अता फरमा देता है। सबसे पहला अमल जो है वो ये है कि जूते पहनकर या खड़े होकर या नंगे सर खाना खाना रिस्क में कमी का बाइस बनता है। बहुत से लोग जूते पहनकर खाना खा रहे होते हैं, ये जल्दी जल्दी में खड़े होकर खाना खा रहे होते हैं। हम बहुत सी ऐसी खवातीन को भी देखते हैं जो नंगे सर भी खाना खा रही होती हैं। मसलन हमारे घरों की औरतें भी नंगे सर खाना खा भी रही होती हैं और खाना दे भी रही होती हैं, जिसकी वजह से हमारे घरों का रिस्क तंग कर दिया जाता है। दूसरी वजह यह है कि बैतुल खला में नंगे सर जाना भी हमारे रिस्क में कमी का बाइस बनता है। आमतौर पर देखा जाता है कि जब वो बैतुल खला जाती हैं तो उनका सर नंगा होता है, यही नंगा सर उनके रिस्क में तंगी का बाइस बनता है। इस बात से खवातीन को गरेज करना चाहिए क्योंकि इससे रिस्क में तंगी पैदा हो जाती है। एक जमाना था जब मेहमानों को रहमत समझा जाता था, मगर आजकल के दौर में मेहमानों को जहमत समझा जाता है। ये आदत, ये सोच, ये खसलत भी घरों में, मुआशरे में रिस्क की तंगी का बाइस बन रही है, बल्कि बन चुकी है। तो हमें चाहिए कि मेहमान को रहमत समझे, क्योंकि मेहमान अल्लाह पाक की तरफ से रहमत लेकर आता है। बाज़ चीजें चूंकि शरीयत में हैं तो इसमें चूंकि ऐसे मराहिल आते हैं कि हर शख्स इसका मुतहमिल नहीं होता, तो हर एक के सामने बयान करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन सहाबियात और सहाबा जब भी कोई ऐसी बात करते जिसके अंदर हया का पहलू होता तो ये आयत पढ़ा करते, अल्लाह जुल जलाल की जात हक को बयान करने में हया नहीं। इंसान है, एक शख्स से ये गलती हुई कि उसके पास औरत आई और उसने चमकारा, नतीजतन वह परेशान हुआ और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया। उसने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही नमाज पढ़ी। इस कदर परेशान कि क्या बनेगा क़यामत के दिन। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुमने हमारे साथ नमाजें पढ़ी हैं कि नहीं? कहा नमाजें तो पढ़ी हैं। फरमाया नेकियां बुराइयों को खत्म कर देती है। यहाँ पहाड़ की बात आई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुछ लोग तहामा, सफेद पहाड़ जो तहामा में है, इतनी नेकियां लेकर आएंगे, अल्लाह इन्हें धूल बनाकर उड़ा देंगे। अल्लाह के रसूल क्यों? फरमाया इसलिए वो नमाजें भी पढ़ते होंगे, लेकिन जब इन्हें बुराई का मौका मिलता है तो अल्लाह की हुर्मतों को पामाल करने में कभी भी नहीं शर्माते। और ये उस वक्त होगा अगर उसने तौबा नहीं की। अगर तौबा कर ले तो वो शिर्क भी माफ हो जाता है। इसलिए उलमा ये कहते हैं कि आसार रोशनी में कि इंसान की तौबा अगर हो जाए तो उसकी मिसाल ऐसे ही है कि एक चिड़िया के मुंह में मट्टी हो और वो सफर करे, और सफर भी समंदर के ऊपर करे। हर दो हालतों में वो समंदर का लुकमा बनेगी, जब थक कर गिरेगी तब भी पानी में, और अगर प्यास लग जाएगी तो उसकी चोंच भी या पानी में पिएगी या मट्टी गिरेगी। इस तरह अगर इंसान सच्ची तौबा कर लेता है तो अगर वो सर से पांव तक गुनाह में है, अल्लाह का ये वादा है सिर्फ गुनाह माफ नहीं करूंगा, उनको नेकियों में तब्दील करूंगा। तो तौबा कर लेने से सब गुनाह माफ हो जाते हैं। इसलिए अब्दुल्ला इब्न अब्बास कहा करते थे, सगीरा गुनाह बार बार करने से सगीरा नहीं रहते, कबीरा बन जाते हैं, और इस्तगफार कर लेने से कबीरा कबीरा नहीं रहते, और वो भी माफ हो जाते हैं। तो अल्लाह जुल जलाल हम सबको माफ फरमाए
اور گناہوں سے بچائے۔ ناظرین اپنے اعمال پر توجہ دیجیے، حقوق العباد لازمی پورے کیجیے اور حقوق اللہ کا بھی خیال رکھیے، کیونکہ اللہ کبھی حقوق تلف کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ قیامت کے دن اللہ اپنے حقوق تو معاف فرما دے گا، مگر حقوق العباد یعنی اللہ کے مخلوق کے حقوق جو آپ نے ادا نہیں کیے ہوں گے ان کو معاف نہیں فرمائے گا، ان پر آپ کو سزا دی جائے گی اور آپ کی نیکیوں سے ان کے حقوق کو ادا کیا جائے گا۔ اب میرے پیارے بھائیوں، میری بہنوں، آج کا وظیفہ وہ مجرب تسبیح ہے، آج کا جو مجرب عمل ہے اس عمل کو سمجھ لیں۔ سب سے پہلے اتوار کے دن ظہر کے بعد آپ لوگ کیا کریں گے؟ جیسے ہی آپ لوگ جائے نماز پر سلام کے بعد بیٹھ جائیے گا، جس طرح اتحیات میں بیٹھتے ہیں ویسے ہی آپ لوگ جائے نماز پر سلام کے بعد بیٹھ جائیے گا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے گا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا جو درود پاک پڑھنا چاہیں آپ لوگ ایک مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیجئے گا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ کو آج کا جو عمل ہے، آج کا وظیفہ ہے، یہ بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے۔ اتنا آسان ہے کہ کوئی چھوٹا بچہ بھی بڑے آرام سے، سکون سے، آسانی سے اس وظیفے کو پڑھ لے گا۔ آپ لوگ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ تو درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو 3 وظائف پڑھنے ہیں، تینوں الگ الگ پڑھنے ہیں۔ جو میرے بھائی بہن پڑھنا نہیں جانتے وہ بھی ویڈیو دیکھیں، کیونکہ اتنا آسان وظیفہ ہے کہ وہ بھی خود آرام سے پڑھ لیں گے۔ یہ وظیفہ یا حی یا قیوم کا وظیفہ ہے، لیکن آج آپ کو 2 وظائف اس کے ساتھ پڑھنے ہیں۔ اب درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو پہلے نمبر پر یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ میرے عزیز ساتھیوں، میری پیاری بہنوں، میرے بزرگوں، آپ نے اپنی زندگی میں بہت بار پڑھا ہوگا۔ یا مسبب الاسباب، یہ وظیفہ آپ لوگ اپنے سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، یہ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر پڑھنا شروع کر دیں۔ پہلے نمبر پر آپ کو یہی وظیفہ پڑھنا ہے، یا مسبب الاسباب کا جو وظیفہ ہے، اس وظیفے کو 21 مرتبہ پڑھ لیں۔ فوراً سے دوسرے نمبر پر آپ کو جو وظیفہ پڑھنا ہے، اس وظیفے کو آپ نے اپنی زندگی میں بہت بار پڑھا ہوگا۔ یہ وظیفہ آپ کو میں پڑھ کے بھی سناتا ہوں۔ یہ جو دوسرے نمبر پر وظیفہ ہے، یہ اس طرح پڑھیں گے کہ سب سے پہلے آپ لوگ ایک مرتبہ پڑھیے گا یا اللہ یا رحمانو، تو یہ 1 ہو گیا۔ پھر دوسری بار پڑھیے گا یا اللہ یا رحمانو، یہ 2 ہو گیا۔ یا اللہ یا رحمانو، یہ 3 ہو گیا۔ اسی طرح یہ وظیفہ آپ کو 21 مرتبہ ملا کر پڑھ لینا ہے۔ دوسرا وظیفہ بھی آپ لوگ جب 21 مرتبہ یا اللہ یا رحمانو کا پڑھ لیں، اس کے بعد یا حی یا قیوم برحمتک استغیث کا وظیفہ تیسرے نمبر پر آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد کرنا کیا ہے، آخر تک ویڈیو دیکھیے گا، جلدی سے چلے مت جائیے گا، کیا پتہ کوئی اہم بات آپ سے مس نہ ہو جائے اور آپ جب وظیفہ پڑھنے لگیں تو پھر آپ کو فائدہ نہ ہو۔ اس لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، ہر بات سمجھ کر جائیے گا، ہر چیز اپنے ذہنوں میں بٹھا کر جائیے گا۔ تیسرا وظیفہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، آپ لوگ سیدھے ہاتھ پہ یہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، اور یہ وظیفہ 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ 7 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ آخر میں اس کے بعد فوراً آپ لوگ ایک مرتبہ درود پاک فوراً پڑھ لیجئے گا۔ جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا وہی درود پاک آخر میں پڑھیے گا، اور اس کے بعد دعا کرنی ہے، کوئی واسطہ ڈھونڈے بغیر براہ راست اللہ سے اپنی حاجات اور اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے دعا کرنی ہے۔ ناظرین گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔